हे गाइस, अस्सलाम वालेकुम। इसमी मोहम्मद आफाक खान। मुफ्ती तारिक मसूद साहब ने अपनी किताब बंदे मशहूर में लिखा है कि जब तक सच जूते पहन रहा होता है तब तक झूठ पूरी दुनिया के चक्कर लगाकर आ चुका होता है। इसकी जीती जागती मिसाल ये है कि ना ही बंदे मशहूर नाम की कोई किताब तारिक मसूद साहब ने लिखी है, ना ही उन्होंने ये बात कहीं पर कही है। लेकिन जब तक वो इस बात का जवाब देंगे कि मैंने ये नहीं कहा है, मेरी ये वीडियो पूरी दुनिया का चक्कर लगाकर आ चुकी होगी। इसीलिए जब भी आप सोशल मीडिया पर कोई बात किसी से भी मंसूब देखें तो उसके ऊपर तहकीक करना ज़रूरी है, ताकि आप इंतशार और फसाद फैलाने का ज़रिया न बने। मैं इस वीडियो में आपको आसान अल्फाज में समझाऊंगा कि किस तरीके से सोशल मीडिया और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के ज़रिए हमारी जहन साजी हो रही है, किस तरीके से हमारे बिलीव्स को चेंज किया जा रहा है। हम थोड़ा सा तारीख में पीछे चलते हैं। ये वो मंजर है जब हमारे वालदेन या हमारे वालदेन के वालदेन खबरें रिसीव किया करते थे, न्यूज़पेपर्स के ज़रिए या फिर रेडियो के ज़रिए। याद रहे, ये वो दौर है जब सहाफ़ी सहाफ़त को मुक़द्दस पेशा समझते थे। खबरें देने को पब्लिक सर्विस समझा जाता था, ताकि लोगों में इंतशार न फैले और वही खबर पहुंचाई जाए जो बाकायदा तहकीक की हुई खबर हो और ओरिजिनल खबर हो। उसके बाद क्या हुआ कि आहिस्ता आहिस्ता तरक्की होना शुरू हुई, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया आ गया। ये वो मंजर है इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के जब हम अपने बचपन में या फिर हमारे वालदेन या आज भी हम इस तरह के हालात में खबरें देखते हैं। कई सौ चैनल्स बन गए, तो फिर जो सहाफत था ये एक कारोबार बन गया। कारोबार बनने के बाद क्या हुआ, मैं आपको एक मिसाल देता हूं कि जब एक मार्केट में आप जाते हैं, मोबाइल मार्केट हो, तो हर बंदे की कोशिश ये होती है कि कस्टमर उसके पास आए, वो उसके लिए मुख्तलिफ स्कीम्स लगाकर पेश करता है। यही काम मीडिया ने करना शुरू कर दिया। अब चूंकि सनसनीखेज खबरें हैं, खबरों में रेस है, सबसे पहले खबर हमने ब्रेक करनी है, जिसकी वजह से क्या हुआ कि फैक्ट चेकिंग का टाइम डिक्रीज कर दिया गया। फैक्ट चेकिंग से मुराद तहकीक करने के टाइम को डिक्रीज कर दिया गया। मिसाल देता हूं मैं आपको, खबर आती है कि फला जगह पर धमाके की आवाज सुनी गई है। अब ये तो कोई खबर नहीं है ना, धमाके की आवाज सुनी गई है, भाई सिलेंडर का धमाका हुआ है, किसी बंदे का पेट फट गया है, कोई टायर फट गया है, हुआ क्या है, नहीं, सिर्फ बस ये बताना है कि धमाके की आवाज सुनी गई है। तो उस इलाके में रहने वाले लोग जो है वो खौफ में मुब्तला हो जाते हैं। उस इलाके में अगर आपके रिश्तेदार हो तो आप खौफ में मुब्तला हो जाते हैं। लेकिन मीडिया को इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि उनको सबसे पहले खबर ब्रेक करनी है। उसके बाद एक और चीज आ गई दोस्तों, सोशल मीडिया आ गया। सोशल मीडिया का नुकसान ये हुआ कि खबरों की जो तहकीक की जो रूल्स रेगुलेशंस थे वो मुकम्मल तौर पर हट गए। जिसके ज़्यादा फॉलोअर्स हैं उसकी जो मर्जी खबर फैलाए, वो खबर वायरल होना शुरू हो गई। फिर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को यहाँ पर इस्तेमाल किया गया। हम ये समझते हैं कि भाई आज आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की जो एप्लीकेशंस हमारे लिए मौजूद हैं वही आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है। बिल्कुल नहीं। याद रहे कि इस वक्त जो एप्लीकेशंस, जो वेबसाइट्स मेरे और आपके लिए मौजूद हैं इंटरनेट पर, ये उस टेक्नोलॉजी का 10% भी नहीं है जो आज से 10-12 साल पहले इस्तेमाल हुई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की टेक्नोलॉजी है। आप अंदाजा लगाइए कि फिर हुकूमती लेवल पर किस लेवल की आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को इस्तेमाल किया जा सकता होगा। अब ये होता क्यों है, क्यों आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इस्तेमाल किया जा रहा है? आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सिर्फ वीडियो एडिटिंग के लिए इस्तेमाल नहीं होता दोस्तों, कि डोनाल्ड ट्रंप को मैं गले लगा रहा हूं, या वो जो आजकल गले लगने की या किसिंग करने की जो वीडियोस की एप्लीकेशन आ गई, नहीं, बल्कि इसको बाकायदा खबरों को वायरल करने के लिए, खबरें बनाने के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन ये होता क्यों है? इससे पहले कि मैं आपको बताऊं ये क्यों होता है, एक और बात समझ लीजिए। आजकल कहा जाता है कि भाई झूठ इतना बोला जाता है कि उसमें सच दब कर रह जाता है। ये मामला आज उलट हो चुका है। नेटफ्लिक्स की डॉक्यूमेंट्रीज की तरफ अगर आप जाएं, जहां से सारे ट्रेंड्स शुरू होते हैं, वहां पर सच के साथ झूठ को मिला दिया जाता है, जिसके बाद झूठ झूठ लगता ही नहीं है, क्योंकि आपको सच के जरिए पहले आपकी अटेंशन को ग्रैब किया गया। याद रहे कि आजकल न्यूज जो है वो प्रोडक्ट नहीं, बल्कि मेरी और आपकी अटेंशन प्रोडक्ट है। पहले हमें जो है वो अपनी तरफ जो है वो मुतवज्जा करते हैं, उसके बाद छोटी सी कोई 15-20 सेकंड का झूठ इस्तेमाल करके हमारी जहन साजी कर दी जाती है। इसके लिए नेटफ्लिक्स पर बहुत सारी डॉक्यूमेंट्रीज मौजूद हैं, आप जाके देखेंगे तो आप हैरान रह जाएंगे कि किस तरीके से तारीख को चेंज किया जाता है। मसला यह है कि इस वक्त हमारी मीडिया या हमारे इदारे इस हवाले से सो रहे हैं। वो ये समझते हैं कि बस टिकटॉक है, ट्विटर है, यूट्यूब है। नहीं, असल चीज नेटफ्लिक्स है, क्योंकि वहां पर कमेंट सेक्शंस नहीं होते हैं। वहां से जो क्रीम आवाम होती है वहां से इंफॉर्मेशन गेन करती है। हमें उस तरफ तवज्जो देनी है जो हम नहीं दे रहे। खैर, अब यह होता क्यों है भाई, क्यों किया जाता है? ये इसलिए किया जाता है दोस्तों कि जो असलहे वाली जंग है वो अब लड़ना ज्यादा आसान नहीं रहा, क्योंकि हम भी एटमी ताकत हैं, बाकी भी एटमी ताकत हैं, वो हमें मारेंगे, हम उनको मार देंगे, बात खत्म हो जाएगी। तो करना क्या है? करना यह है कि इनको आपस में लड़ा दो।
کبھی فرقہ واریت میں لڑا دو، کبھی لسانیت میں لڑا دو، کبھی قومیت میں لڑا دو، کبھی جو ہے وہ کسی وجہ سے لڑا دو، کبھی سیاست میں لڑا دو. کیوں اتنا لڑ رہے ہیں؟ کیوں ہم ایک دوسرے کے اتنے خون کے پیاسے بن چکے ہیں؟ کیوں کسی کے شہید ہونے پر بھی ہم ڈانس کرنے لگ جاتے ہیں؟ میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں. اس وقت عمران ریاض خان ملک سے باہر چلے گئے. کیوں گئے؟ جو بھی ہے، جو سب کچھ آپ جو بھی سمجھ لیں. لیکن چونکہ وہ اس وقت ٹرینڈ کر رہا ہے سوشل میڈیا پر، تو ایک ویڈیو میں نے دیکھی، چھوٹی سی ایک ویڈیو تھی جس میں ایک بندے نے کچرے کے ڈھیر میں آگ لگی ہوئی ہے اور کہا یہ جا رہا ہے کہ عمران ریاض خان کے گھر کو آگ لگا دی گئی. اب ایک چھوٹے سے ویوز کی خاطر یا لائکس کی خاطر وہ ایک کچرے کے ڈھیر کی لگی ہوئی آگ پورے ملک میں آگ کا ذریعہ بن سکتی ہے. تحقیق ہی نہیں کی کسی نے. سوشل میڈیا پر کامنٹس دیکھیں تو آپ حیران رہ جائیں گے کہ لوگ تحقیق کرنے کو کتنا برا سمجھتے ہیں کہ تحقیق کرتے ہی نہیں ہیں. اب یہی معاملات اس طرح سے ہوتا ہے. میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں. ایک گھر میں 6 بھائی رہتے ہوں. ایک بھائی ایمان کا محافظ ہو، مطلب عالم ہو، حرام حلال سے بچاتا ہو، اچھے کام کی ترغیب کرتا ہو، آپ کو آپ کی اویئرنیس دیتا ہو، آپ کی آخرت بناتا ہو. دوسرا بھائی آپ کا محافظ ہو، کراٹے وراٹے سیکھے ہوں، اس کے پاس گن وغیرہ ہو تاکہ کوئی دشمن آئے تو وہ ان سے مقابلہ کر سکے. لیکن آپ کا پڑوسی کیا کرے گا؟ اس کو پتا ہے کہ میں ان سے مقابلہ نہیں کر سکتا، ایک کام کرتا ہوں ان کو آپس میں لڑا دیتا ہوں کہ تمہارا بھائی ملک لوٹ رہا ہے، تمہارا بھائی تمہارے حقوق کھا رہا ہے، تمہارا جو عالم بھائی ہے وہ جھوٹا ہے، وہ بک چکا ہے. اس سے کیا ہوگا کہ آپس میں لڑنے لگ جائیں گے تو باہر سے دشمن کو آ کے مارنے کی ضرورت ہی نہیں ہوگی. جب آپس میں لڑیں گے تو کمزور ہو جائیں گے، پھر دشمن جب بھی آئے آ کے قبضہ کر لے. یہی حالات اس وقت ہمارے ملک میں پیدا کر دیے گئے ہیں. جب کہا جاتا ہے کہ فلاں سیاستدان یا فلاں اداروں نے اتنے اتنے پیسے کھا لیے، بھئی بتاؤ کب کھائے تو کہاں کھائے ہیں، کہاں پر پیسے لگائے ہیں، کتنے کھا لیے ہیں، کتنا ہمارے ساتھ ظلم ہو رہا ہے، کتنا نقصان ہو رہا ہے. یہ تمام چیزوں کے اوپر ہم غور و فکر نہیں کرتے. اس کے لیے ہم اپنے باقی ممالک کی ایگزامپلز دے سکتے ہیں کہ اچھے اچھے ممالک آج بھیک مانگنے پر مجبور ہو چکے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کے ملک کے اندر انتشار اور فساد کو پھیلا دیا گیا تھا. اب آپ مجھے بتائیں کہ اگر آپ پی ایم ایل این کے ساتھ نہیں رہ سکتے، پیپلز پارٹی کے ساتھ نہیں رہ سکتے، جے یو آئی کے ساتھ نہیں رہ سکتے، فوج کے ساتھ نہیں رہ سکتے، اداروں کے ساتھ نہیں رہ سکتے، پولیس کے ساتھ نہیں رہ سکتے، ہم رہ کس کے ساتھ سکتے ہیں؟ جب تک ہم آپس میں جوڑ پیدا نہیں کریں گے تو ہم کس کے ساتھ رہیں گے؟ کیا امریکہ ہمارا خیر خواہ ہوگا؟ کیا انڈیا ہمارا خیر خواہ ہوگا؟ کیا اسرائیل ہمارا خیر خواہ ہوگا؟ نہیں ہو سکتا. لیکن یہ سوشل میڈیا کے ذریعے ہماری ذہن سازی اس حد تک کی جا رہی ہے کہ ہم اس نتیجے پر ہی نہیں پہنچتے کہ ہمیں کس لیے استعمال کیا جا رہا ہے. دوستوں، تو اس ویڈیو کو بنانے کا مقصد صرف اور صرف یہی تھا میرے پیارے دوستوں کہ ہم کوئی بھی خبر دیکھیں بغیر تحقیق کیے اس کو آگے نہ پھیلائیں. یہ انتشار اور فساد کا ذریعہ بنتا ہے، گناہ کا ذریعہ بنتا ہے. قرآن پاک کی آیت ہے، یا ایھا الذین آمنوا ان جاءکم فاسق بنبأ فتبینوا ان تصیبوا قوما بجہالۃ فتصبحوا علی ما فعلتم نادمین. آخر میں اگر اب تک آپ اس ویڈیو کے ساتھ موجود ہیں، ہم کچھ دنوں پہلے، اب آپ کہیں گے بک گئے یہ وہ، ہم کچھ دنوں پہلے ظاہر سی بات میں مختلف مدارس جاتا ہوں، وکلاء کے پاس جاتا ہوں، یونیورسٹیز، کالجز، میڈیا چینلز میں جاتا ہوں. ڈی جے ایس پی آر کے پاس بھی ہم گئے. وہاں پر جو باتیں ہوئی، سوالات ہوئے اور واقعتاً بڑے کھلے سوالات ہوئے. لیکن ایک تصویر کو شیئر کیا جا رہا ہے کہ دیکھو مولوی بک گئے، قطار میں بیٹھ کر ہاتھ باندھ کر کھڑے ہوئے ہیں اپنے آقا کے سامنے. بھئی تو قطار میں نہ بیٹھے کیا کریں؟ ایک دوسرے کے اوپر بیٹھ جائیں. ہاتھ نہ باندھے کیا کریں؟ ہاتھ کھول کے اس طرح کر کے بیٹھ جائیں. یہ محفل کے آداب ہوتے ہیں. اب بھئی بکے ہیں تو کہاں بکے ہیں، کتنے میں بکے ہیں، پیسے کیش میں دیے گئے ہیں یا پیسے چیک کے ذریعے دیے گئے ہیں، کون سی سیٹ دی گئی ہے بھیا، کہاں کے فلیٹ دیے گئے ہیں، یہ ساری چیزیں بتاؤ. اگر آپ کے پاس نہیں ہے تو خاموش ہو جاؤ. یا تو تحقیق کرو، تحقیق نہیں کر سکتے تو خاموش ہو جاؤ. ایک اور بات، اپنے ساتھ ہمیشہ سے 24 آورز رول اپنے ساتھ رکھ دیا کریں. سوشل میڈیا کے 24 آورز رول کہ 24 آور سے پہلے آپ نے کسی بارے میں کوئی رائے قائم نہیں کرنی تاکہ آپ کا دماغ کھل جائے باقی چیزوں کو دیکھتے ہوئے. ہمارے علماء کرام کو بدنام کیا جاتا ہے کہ علماء کرام بک چکے ہیں، مولوی بک چکے ہیں. بھئی مولوی بھی بک گئے ہیں، ادارے بھی بک گئے ہیں، پولیس بک گئی ہے، ٹریفک بک گئی ہے، سب کچھ بک چکا ہے. خریدا کس نے ہے؟ اور جس نے خریدا ہے اور آپ نہیں بکے ہیں تو آپ کو کیا فائدہ ہوا ہے؟ ان تمام چیزوں کو ذرا سا نوٹ کریں گے تو امید کرتا ہوں کہ ہمارا ملک انتشار اور فساد سے، فتنوں سے بچ سکے گا. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب میں یکجہتی پیدا کرے اور ہمارا ملک واقعتاً اسلام کا قلعہ بن سکے. جزاکم اللہ خیراً. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.